should take it slow. अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ फराह इकरार। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज जिस मौजू पर मैं बात करना चाहती हूँ वो है इमरान खान साहब का अवाम के सवालों के जवाबात का देना। बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है, बहुत लोग इसको अप्रिशिएट कर रहे हैं कि एक वज़ीर आज़म खुद टेलीविज़न पर आ रहा है और अवाम के सवालों के जवाबात दे रहा है। लेकिन ये मामला इतना सादा नहीं है। वज़ीर आज़म साहब ने अरशद खान साहब के सवाल का जवाब दिया और उस जवाब के बाद एक लामुतनाही बहस छिड़ गई है। मामला इंटरनेशनल लेवल तक चला गया है, यहाँ तक कि इमरान खान साहब से माफ़ी का मुतालबा किया जा रहा है। कहा जा रहा है कि इमरान खान साहब ने विक्टिम ब्लेमिंग की है और इमरान खान साहब इस पर माफ़ी मांगे। ये मामला क्या है? क्या कहा इमरान खान साहब ने? क्यों उनसे माफ़ी का मुतालबा बार बार किया जा रहा है? इसके पीछे हकायक क्या हैं? इस बारे में हम आज की वीडियो में आपको दिखाएंगे। लोगों को यानी हर इंसान के अंदर वो होती नहीं है, ताकत नहीं होती, विल पावर नहीं होता। आप अगर माशरे के अंदर जितनी जितनी बढ़ाते जाएंगे फाशी और आप इसकी एहतियात नहीं करेंगे, इसके असरात हैं। मैं जब 18 साल का पहली दफ़ा बरतानिया गया तो वो माशरा ऐसा नहीं था जो बन गया बाद में। वहाँ शुरू हो रहा था सेक्स, ड्रग्स एंड रॉक एंड रोल, और हमने अपनी आंखों के सामने देखा कि जैसे जैसे वहाँ फाशी बढ़ती गई, पहले अडल्ट्स ओनली फिल्म्स होती थी, फिर वो अडल्ट्स ओनली फिल्म का जो कॉन्ट्रैक्ट था वो आम फैलना शुरू हो गया, फिर वो मीडिया पे आना शुरू हो गया। तो हुआ उससे क्या? उसका डायरेक्ट इम्पैक्ट पड़ा उनकी फैमिली सिस्टम पे। जब मैं गया था तो 1 तलाक होती थी 17 शादियों में, आज वहाँ 70% तलाक हो गई है और बढ़ती जा रही है। और वो ही नहीं, जब हिंदुस्तान ने, बॉलीवुड ने जब हॉलीवुड को अपनाना शुरू किया, वहाँ भी यही हालात हो गए। दिल्ली को रेप कैपिटल कहा जाता है। सो देखें, हमें एक माशरे को फैसला करना है। कई चीज़ें तो हम रोक नहीं सकते, बाहर से आती हैं, आप बाहर की फिल्में देखते हैं, आप बॉलीवुड या टीवी पे अब सब अवेलेबल है। और वो जो जिस तरह जो पहले हिंदुस्तान की फिल्में थी जो हमें याद है, और वो आहिस्ता आहिस्ता जो अब बन गई हैं, तो उससे होगा, कोई तो इसका इम्पैक्ट होगा ना। हमारे जब दीन में कहा गया है कि ये चीज़ें अपने ये जो पर्दे का सारा कॉन्सेप्ट है, इसकी कोई पीछे कोई फलसफा था ना। इसका फलसफा है फैमिली सिस्टम बचाना और अपने माशरे को प्रोटेक्ट करना इन चीज़ों से। अब हमें एज अ माशरे जिसमें हमारे फिल्म मेकर्स हैं, जिसमें हमारे टीवी के ऊपर लोग बैठे हैं, और सबसे बड़ा डैमेज मोबाइल फ़ोन इस वक्त कर रहा है बच्चों को। उन बच्चों को वो मटेरियल अब अवेलेबल है मोबाइल फ़ोन पे जो इंसानी तारीख पे नहीं था। सो इसके लिए हमें सारे एक होलिस्टिक अप्रोच की ज़रूरत है। आपने ज्यादती का शिकार होने वाले बच्चों और ख़वातीन के लिए कोई इक़दाम किए हैं? अगर आपने इक़दाम किए हैं तो क्या आप इन इक़दाम से मुतमईन हैं? और अगर ऐसा है तो हमने अभी तक पब्लिकली ऐसे लोगों को सज़ा मिलते हुए क्यों नहीं देखा? जवाब में इमरान खान साहब ने जो कहा वो भी आपने सुना, जिससे बहुत से लोगों की दिल आज़ारी भी हुई। तो इमरान खान साहब के जवाब को अगर हम कुछ हिस्सों में डिवाइड कर लें तो शायद हमें समझने में आसानी हो। इमरान खान साहब ने पहले तो दुख का इजहार किया और उन्होंने कहा कि ये मामला बहुत बड़ा है, जितने ज़्यादा केसेस रिपोर्ट होते हैं उससे कहीं ज़्यादा ऐसे केसेस भी हैं जिनको रिपोर्ट नहीं किया जाता। फिर उन्होंने मगरबी माशरों की बात की कि हम उनकी तकलीद करते हैं, उनके पीछे चलते हैं, जिसके बायस वो कल्चर यहाँ पर आ गया है जिससे ख़राबियाँ पैदा हो रही है। उन्होंने फहाशी का जिक्र भी किया, पर्दे का जिक्र भी किया। उन्होंने कहा कि इंडिया में भी ऐसा ही हुआ, पहले जैसे उनकी फिल्में बनती थी या उनका मीडिया जैसा था अब वैसा नहीं रहा है। तो हम इस बात को ज़रा मुख्तसर कर देते हैं, उस पॉइंट की तरफ आ जाते हैं जिसके बायस बहस छिड़ गई। तो इमरान खान साहब ने जहाँ तक ये बात की कि फहाशी से माशरे में बिगाड़ पैदा होता है, माशरा बुराइयों की तरफ चला जाता है, बेराह रवी का शिकार हो जाता है और इसमें बड़ी ख़राबी पैदा हो जाती है,
تو مکمل طور پہ میں اس سے اتفاق کرتی ہوں. معاشرے میں ایک روایات کا سلسلہ ہوتا ہے, تہذیب ہوتی ہے, اپنا کلچر ہوتا ہے جس کو آپ نے مد نظر رکھنا ہوتا ہے. ایسے شتر بے مہار معاشرے نہیں ہوتے ہیں, قوانین بھی ہوتے ہیں جو لوگوں پر لاگو ہوتے ہیں, اور اس کی پیروی کرنا بھی پاکستانی شہریوں پر یا کسی بھی معاشرے کے شہریوں پر ضروری ہوتا ہے. لیکن ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ فلاں شخص نے ترغیب دی تھی تو وہ جنسی زیادتی کا شکار ہو گیا, یا فلاں نے ایسا لباس پہنا تھا تو وہ زیادتی کا شکار ہو گیا. ٹھیک ہے, کہیں نہ کہیں ہم یہ کہہ دیں کہ یہ وجوہات رہی ہوں گی, لیکن جتنے کیسز ہم دیکھتے ہیں ان میں ایسی کوئی وجہ نہیں تھی. ہم نے دیکھا کہ ایسی خواتین جو گھر میں موجود ہیں, معصوم بچیاں جو پڑھنے جا رہی ہیں, ایسے بچے جو مدرسوں تک میں پڑھتے تھے, ان کو زیادتی کا شکار بنایا گیا. ان سب نے کسی کو پرووک نہیں کیا تھا, کسی کو ترغیب نہیں دی تھی, کوئی ایسے الفاظ یا عمل استعمال نہیں کیا تھا جس کے باعث ایسا ہو. تو ایسا کہہ دینا ویسے سراسر زیادتی بھی ہوگی, اور ایسے شخص کے ساتھ جو پہلے ہی ذہنی اذیت سے گزر رہا ہے, اس پر ایک ظلم ہو چکا ہے, اس پر دوسرا ظلم ہوگا. تو ایسا قطعاً نہیں ہے کہ یہ جتنے بھی کیسز سامنے آتے ہیں اس کے پیچھے یہ تمام محرکات رہے ہوں. اس کے پیچھے کوئی اور وجوہات ہیں. پھر خان صاحب کہتے ہیں کہ ٹیلی ویژن اور موبائل فون کا استعمال جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھ گیا ہے. میڈیا پر آپ کچھ بھی دیکھ سکتے ہیں, آپ سوشل میڈیا پر یا فون کے ذریعے سے ان چیزوں کو بھی ایکسیس کر سکتے ہیں, خاص طور پہ کم عمر بچے جن کو نہیں کرنا چاہیے. ایک بات سے میں اتفاق کروں گی, وہ یہ کہ موبائل کا بیجا استعمال. اس معاملے میں خواتین و حضرات کو اپنے بچوں پر نظر رکھنی ہوگی کہ وہ موبائل کا کیا استعمال کرتے ہیں, کتنی دیر ان کو موبائل دیا جاتا ہے, ان کا ایکسیس کن کن سائٹس تک ہے, تو اس کو آپ نے ذرا روکنا ہوگا. جہاں تک ٹی وی کی پالیسی کی بات کر رہے ہیں عمران خان صاحب, وہ اس ملک کے وزیر اعظم ہیں. کیا خبریں دکھائی جانی چاہیے, کیا ڈرامے دکھائے جانے چاہیے, فلمز کیسی بننی چاہیے, اس کے لیے الگ الگ ادارے موجود ہیں. تو آپ قوانین بنائیں, اتنی سختی کریں کہ وہ کانٹینٹ دکھایا جائے جو معاشرے کے لیے اچھا ہو. اس میں آپ ٹھیک ہے, معاشرے کے کچھ ایسے پہلو بھی ہیں جن کو ہم نظر انداز نہیں کر سکتے, اور ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ معاشرے کے ہی پیدا کیے گئے ہیں, لیکن بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو حکومتی سطح پر کرنے والی ہیں. تو اس طرح سے جو ایک حصہ ہے اس سے میں اتفاق بھی کرتی ہوں, لیکن جو دوسرا حصہ ہے اس سے میرا اختلاف بھی ہے. پھر آپ نے دوسرے معاشروں کی مثال بھی دی. عمران خان صاحب خود بھی بہت عرصے مغربی معاشرے میں رہے ہیں, ان کا ایکسپوجر بہت زیادہ ہے. تو ظاہری بات ہے ہمیں اگر تقلید کرنی چاہیے تو اچھی چیزوں کی کرنی چاہیے, اگر ہمیں پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہیے تو ان چیزوں کو کرنا چاہیے. جیسے کہ ہم جہیز کی بات کرتے ہیں, جیسے ہم شادی کی رسوم و رواجات کی بات کرتے ہیں, ہم نکاح نامے کے ایک حصے کو کاٹ دیتے ہیں اور پھر اس کے بعد اس پہ دستخط کر کے نکاح ہو جاتا ہے. ان سب چیزوں پر غور کرنا چاہیے, بجائے یہ کہ ہم وکٹم بلیمنگ کی طرف آ جائیں. ایسا قطعاً نہیں ہونا چاہیے. اب ہم عمران خان صاحب کی سابقہ بیوی جمائمہ, جو کہ اب جمائمہ گولڈ سمتھ ہو گئی ہیں, ان کی بات کر لیتے ہیں. انہوں نے ری ایکشن دیا عمران خان صاحب کی اس بات پہ, اور انہوں نے ایک قرآنی آیت کو ٹویٹ کیا, وہ بھی آپ دیکھ لیجئے. اس کے بعد انہوں نے اپنی ہی ٹویٹ کو کوٹ ری ٹویٹ کرتے ہوئے یہ کہا کہ جس عمران خان کو میں جانتی تھی اس کی سوچ یہ تھی کہ مردوں کی آنکھوں پر یا مردوں کی نظروں پر پردہ ہونا چاہیے, خواتین پر نہیں. اچھا جی, انٹرنیشنل میڈیا نے بھی اس خبر کو بڑی ہوا دی ہے کہ عمران خان صاحب کے بیان پر عوام میں بڑا شدید رد عمل آیا ہے, اور عوام چاہتی ہے کہ عمران خان صاحب ان سے معافی مانگے. ان میں الجزیرہ بھی ہے, دا ٹیلی گراف بھی ہے, BBC نیوز ورلڈ نے اس کو چھاپا ہے, دا ایسوسیٹ پریس نے اس کو چھاپا ہے. تو یہ خبر اب انٹرنیشنل لیول پر پہنچ چکی ہے. اچھا جی, اب ہم بات کرتے ہیں کہ یہ معاملہ صرف پاکستان تک محدود نہیں ہے. پاکستان میں ایسے کیسز ہوتے ہیں, رپورٹ بھی ہوتے ہیں, عوام اس پر آواز بھی اٹھاتی ہے, قوانین بھی بنائے گئے ہیں, مگر سوال یہ ہے کہ ان قوانین پر امپلیمنٹیشن اب تک نہیں ہو سکی, اس کو یقینی نہیں بنایا گیا. اور ارشد صاحب کا جو سوال تھا کہ کیا ہمیں کوئی شخص ایسا ملے گا, یا ہم نے اب تک کیوں نہیں دیکھا کہ اس کو پبلکلی سزا دی جائے, تو یہ سزائیں اس لیے ضروری ہیں کہ آئندہ کوئی ایسا فیل کرتے ہوئے 50,000 دفعہ سوچے کہ اگر میں نے یہ عمل کیا تو اس کی سزا یہ ہوگی. اور ہمیں قانونی عمل کو زیادہ تیز کرنا ہوگا تاکہ جلد سے جلد سزائیں ملیں اور ایسے مکروہ عمل کو روکا جا سکے. ہم بین الاقوامی سطح کی بات کرتے ہیں. عمران خان صاحب نے جواب دیتے ہوئے انڈیا کو بھی کوٹ کیا کہ وہاں پر بھی زیادتی کے واقعات میں بہت زیادہ اضافہ ہوا ہے, اور یہ اس لیے ہوا کہ وہاں پر ہالی ووڈ مٹیریل کو استعمال کیا جاتا ہے, یا اس طرز کی فلمیں بنائی جاتی ہیں. میڈیا کو بھی بڑا رسپانسبل انہوں نے قرار دیا. تو آپ سے ایک رپورٹ شیئر کرتی ہوں جس میں ان ملکوں کی لسٹ ہے جہاں پر زیادتی کے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں. یہ 2021 کی رپورٹ ہے, اور ٹاپ 10 کے اندر نہ ہی پاکستان شامل ہے نہ ہی انڈیا شامل ہے. بلکہ ایک اور سرپرائزنگ بات آپ دیکھیں گے کہ اس
जो पूरा एक ग्राफ बनाया गया उसमें पाकिस्तान का नाम ही शामिल नहीं है। ये एक अच्छी बात है कि पाकिस्तान का नाम शामिल नहीं है, लेकिन वो कहते हैं ना कब्र का हाल मुर्दा ही जानता है। तो हमें मालूम है कि हमारे माशरे में ये चीज़ बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है, तो हुकूमत को इसके खिलाफ इक़दामात लेने हैं, कवानीन पर अमल कराना है। उसके साथ साथ माशरे को बेहतर करने के लिए भी अवेयरनेस कैंपेन्स होती हैं, बहुत से तरीके कार निकाले जाते हैं, टीवी का, मीडिया का इस्तेमाल, जैसे कि इमरान खान साहब ने खुद कहा, किया जाता है लोगों की जहन साजी करने के लिए। अगर हम ये सब कुछ कर लेंगे और ख़ास तौर पर कानून पर अमल करते हुए सज़ाओं को यकीनी बनाएंगे तो ये जो अमल है ये रुक जाएगा। ना सिर्फ ये बल्कि और भी जितने हम माशरे में जराइम देख रहे हैं वो भी रुक जाएंगे। तो इमरान खान साहब मिलकर काम करना है। आपने खुद कहा था कि माशरे में बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिसको माशरे ने और हुकूमत ने मिलकर ठीक करना है, तो फिर किसी को ब्लेम करने से बेहतर है कि आप माशरे में, हुकूमत में, इदारों में हम आहंगी पैदा करें और माशरे के मसाइल को, अवाम के मसाइल को समझें और उनका हल तलाश करने की कोशिश करें। तो ये आज की वीडियो में मैंने आपके सामने इमरान खान साहब की बात, उस पर रिएक्शन और मैं क्या समझती हूँ वो आपसे शेयर किया। आइंदा फिर किसी वीडियो में आपसे मुलाकात होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर सकते हैं। दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।